डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम मीनिंग एंड डेफिनेशंस ऑफ लर्निंग पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे लर्निंग की मीनिंग क्या है। लर्निंग मीन्स सीखना। इंसान की सबसे बड़ी खुसूसियत सीखने की सलाहियत है। लर्निंग का जो ये प्रोसेस है, ये एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। एक इंसान पूरी जिंदगी सीखता रहता है। ऐसा नहीं है कि लर्निंग कभी स्टॉप होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई बच्चा फॉर्मल एजुकेशन कंप्लीट करता है तो उसका मतलब ये नहीं है कि उसकी लर्निंग वहाँ ही खत्म हो जाती है, बल्कि ये एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। ये हम पूरी जिंदगी ये जारी रहती है। हम पूरी जिंदगी कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। हम लगातार नई एक्सपीरियंस, नई इंफॉर्मेशन या नई चैलेंजेस, ये सब सीखते ही रहते हैं। ये हमें ग्रो करने में मदद करती है। So, learning occurs continuously throughout a person's lifetime. एक इन्फेंट जो है, एक बच्चा जो है, वो चलना, बात करना, वो कैसे वो सीखता है? थ्रू प्रैक्टिस और न्यू एक्सपीरियंस से। और फिर ये ओवर टाइम वो सीख जाता है कैसे चलना है, कैसे बात करनी है। तो फिर यही बच्चा स्टूडेंट बन जाता है। तो वो स्कूल में क्या करता है, न्यू कॉन्सेप्ट्स, न्यू स्किल्स वो स्कूल या फिर कॉलेज में, फिर यूनिवर्सिटी में वो सीखता है। ऐसे ही अडल्ट्स भी क्या करते हैं, जब वो फिर प्रोफेशनल लाइफ में जाते हैं तो वहां पे भी थ्रू एक्सपीरियंस और प्रैक्टिस उनको प्रोफेशनल स्किल्स गेन होती है। यानी कि ये एक कंटिन्यूअस, ये कभी ना खत्म होने वाली प्रोसेस है। जनरल एग्रीमेंट जो साइकोलॉजिस्ट्स का है इसके डेफिनेशन के रिलेटेड, so that is, learning is a process by which a relatively permanent change or modification in behavior occurs as a result of practice or experience. This general definition refers to four major aspects of learning as shown below. तो learning जो है ये एक permanent change है, ये temporary change नहीं है। ये एक permanent change आती है behavior में। For example, अगर हम देखेंगे कोई इंसान है या कोई स्टूडेंट है और उसे फियर है, उसे डर है पब्लिक स्पीकिंग का, ही कॉन्ट स्पीक बिफोर अ ग्रुप ऑफ पीपल, तो वो कंस्टेंट प्रैक्टिस से एक्सपीरियंस हासिल करेगा और इससे क्या हो जाएगा, उसे उसमें कॉन्फिडेंस आ जाएगी। तो इसकी वजह से उसका बिहेवियर चेंज हो जाएगा। तो वो कॉन्फिडेंट बन गया, उसमें स्किल्स डेवलप हो गई, तो उसने अपने बिहेवियर को इम्प्रूव किया। अब हम दूसरी एग्जांपल देखें। अगर किसी बच्चे को साइकिल चलानी नहीं आती है तो थ्रू कंसिस्टेंट प्रैक्टिस उसकी जो साइकिल चलाने की स्किल है वो डेवलप हो जाएगी, वो स्ट्रांग हो जाएगी। और फिर उससे क्या होगा, जितना वो प्रैक्टिस करेगा उतना वो अपनी मेमोरी में उसको वो रिटेन रहेगा फॉर द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ। यानी कि अगर वो फ्रीक्वेंटली साइकिल चलाएगा भी नहीं, फिर भी वो नॉलेज उसके दिमाग में इनग्रेन हो गई है। तो वो किसी भी टाइम वो रिकॉल कर सकता है। जब भी उसको साइकिल चलानी होगी तो वो किसी भी टाइम अपने माइंड से वो इजीली रिकॉल कर सकता है कि मुझे एक साइकिल कैसे चलानी है। सो एज अ रिजल्ट ऑफ हिज एक्सपीरियंस एंड कंसिस्टेंट प्रैक्टिस उसका बिहेवियर जो है वो पूरा चेंज हो गया। अब हम जो यहाँ पे दिए गए हैं ये 1 2 3 4 पॉइंट्स, इनको थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे। लर्निंग इज अ प्रोसेस, इट इज नॉट अ प्रोडक्ट, द प्रोसेस गोज ऑन, देयर इज नो एंड टू इट। लर्निंग एक प्रोडक्ट नहीं है, ये एक प्रोसेस है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि लर्निंग खाली एक डिग्री को ऑब्टेन करना या किसी टेस्ट को पास करना या कोई स्किल सीखना एट अ सर्टेन पॉइंट इन टाइम, ये वैसा नहीं है। बल्कि लर्निंग जो है ये एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। हम कंटिन्यूसली थ्रू आउट लाइफ लर्न करते रहते हैं, जिसमें हम न्यू नॉलेज, स्किल्स और एक्सपीरियंस को कंटिन्यूसली अडॉप्ट करते रहते हैं और वो ओवर टाइम ग्रो होती रहती है। दूसरा पॉइंट जो है, लर्निंग ब्रिंग्स अ चेंज इन बिहेवियर। द चेंज इन बिहेवियर मे बी गुड और बैड, डिजायरेबल और अनडिजायरेबल, एडेप्टिव और माल एडेप्टिव। तो लर्निंग हमारे बिहेवियर में तब्दील लाता है, चेंज लाता है। ये चेंज गुड भी हो सकती है, बैड भी, डिजायरेबल और अनडिजायरेबल। गुड और बैड कैसे हो सकती है? स्टूडेंट अपने टाइम को मैनेज करना सीखता है, जैसे वो अपने स्कूल वर्क या स्कूल में जो एक्स्ट्रा को करिकुलर एक्टिविटीज और अपने पर्सनल लाइफ में बैलेंस करना सीख जाता है, सो इट्स ए गुड बिहेवियर। तो नेगेटिव बिहेवियर यानी कि बैड बिहेवियर, स्कूल में जैसे बच्चे बुलिंग सीखते हैं या कोई ड्रग्स लेना सीखते हैं, ये बैड बिहेवियर यूजुअली कंसिडर किए जाते हैं। डिजायरेबल बिहेवियर यानी जो सोशली, आमतौर पर सोशली एक्सेप्ट किए जाते हैं, जैसे बीइंग पोलाइट, रिस्पेक्टफुल टू अदर्स या ऑनेस्ट रहना, ये यूजुअली ये समाज में पॉजिटिव डिजायरेबल बिहेवियर्स माने जाते हैं। ऐसे ही सोशली जो अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर्स है, जैसे लाइक झूठ बोलना, बुलिंग, ये सब अनडिजायरेबल बिहेवियर में आते हैं।
ایسے ہی اڈیپٹیو وہ ایکشنز ہیں جن سے ایک انسان اپنے انوائرمنٹ میں افیکٹولی فنکشن کرتا ہے، جیسے وہ افیکٹو کمیونیکیشن سیکھے گا یا پرابلم سالونگ سکلز. تو اس سے انسان اپنے انوائرمنٹ میں اپنے ماحول میں اچھے سے فنکشن کر پاتا ہے. ایسے ہی مال اڈیپٹیو بیہیویئرس وہ ایکشنز ہے یا وہ اسکلس ہے جن سے انسان کی صلاحیت پر اثر پڑتا ہے، جیسے ایگریشن دکھائے گا، ایگریسو بیہیویئر، غصہ یا اپنی ریسپانسبلٹی کو اوائڈ کرنا. سو دیز تھنگس ہنڈر an individual's ability to function effectively in his environment. تھرڈ پوائنٹ آپ دیکھتے ہیں ٹیمپرری چینجز جو آپ کے بیہیویئر میں آتی ہے ڈیو ٹو illness، فزیکل انجری، فٹیگ، تھکان کی وجہ سے یا ڈرگس کی وجہ سے، الکوہولک سبسٹینسز آر ناٹ ٹریٹڈ ایز لرننگ. ان کو ہم لرننگ نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ ٹیمپرری کسی ٹائم کے لیے رہتی ہے، نہ کہ سالوں تک، بلکہ فار سم ٹائم، یا تو ایک دن کے لیے یا تو ویک کے لیے. سپوز آپ رات بھر ویڈیو گیمز کھیل رہے ہیں تو نیکسٹ ڈے یو ول ناٹ بی ایبل ٹو پرفارم ویل ان اسکول کیونکہ آپ تھکے ہوں گے، ٹائرڈنس کی وجہ سے آپ کنسنٹریٹ نہیں کر پاؤ گے. تو یہ جو ٹیمپرری چینج ہے، بٹ ونس یو ٹیک اے گڈ نیپ اینڈ ریسٹ تو آپ کا کیا ہے، آپ پھر سے نارمل ہو جاؤ گے. اس کو ہم لرننگ نہیں کہہ سکتے. دی چینج ہیز ٹو لاسٹ. جو چینج سالوں تک رہے گی، آپ کے بیہیویئر میں آئے گی، اسی کو ہم لرننگ کہہ سکتے ہیں. فورتھ پوائنٹ جو ہے اس میں یہی ہے کہ جو چینجز ہم نے دیکھی کہ جو چینجز ایک بیہیویئر میں تھرو پریکٹس اینڈ ایکسپیرئنس آ جاتی ہے تو ان چینجز کو ٹیکنیکلی لرنڈ بولا جاتا ہے. تو کچھ چینجز ایسی ہے جو نیچرلی ہم میں آ جاتی ہے ڈیو ٹو نیچرل گروتھ یا میچوریشن آف دا باڈی. جیسے فزیکل ڈیولپمنٹ ہو جاتی جب بچہ چھوٹا ہے، جب بچہ پہلے چھوٹا ہوتا ہے پھر وہ بڑا ہو جاتا ہے. تو یہ چینجز جو ہے دے آر انڈیپینڈنٹ آف انوائرمنٹل فیکٹرز. تو یہ چینجز نیچرلی آ جاتی ہے، ان کو ہم لرنڈ نہیں بولیں گے. تو اب ہم لرننگ کی ڈیفینیشنز دیکھیں گے. سب سے پہلے ڈیفینیشن یہاں پہ گرو اینڈ گرو ہم دیکھیں گے. لرننگ از دی ایکوزیشن آف ہیبٹس، نالج اینڈ ایٹیٹیوڈس. اٹ انوالوز نیو ویز آف ڈوئنگ تھنگس اینڈ اٹ آپریٹس ان an individual's attempts to overcome obstacles and readjust to new situations. It represents progressive change in behavior. It enables him to satisfy interests to goals. گرو اینڈ گرو نے کیا بولا ہے کہ لرننگ جو ہے وہ ایکوزیشن آف ہیبٹس ہے، وہ ہیبٹس کو ڈیولپ کرنا، نالج کو ایکوائر کرنا، اور ایٹیٹیوڈس یعنی کہ جو آپ کا وے آف تھنکنگ ہے اس کو چینج کرتا ہے لرننگ. اٹ انوالوز نیو ویز آف ڈوئنگ. ہم نئے چیزوں کو نئے طریقے سے کرنا سیکھ رہے ہیں، اور ایک انسان کو جو بھی obstacles آتی ہیں ان کو اوور کم کر کے نئی سچویشن میں خود کو ایڈجسٹ کرنا سیکھتے ہیں. تو یہ لرننگ جو ہے یہ ایک پروگریسو چینج ہے بیہیویئر میں، اور اس سے ایک انسان اپنے گول کو اچیو کر سکتا ہے. فار ایگزامپل اگر کسی انسان کو کوئی نیو لینگویج سیکھنی ہوگی، پہلے وہ عادت ڈالے گا روزانہ ریگولرلی اس لینگویج کو پریکٹس کرنے کی. تو اس کے بعد وہ نالج حاصل کرے گا، ووکیبلری کی، گرامر رولس کی کیا ہے، اس لینگویج کی گرامر رولس کیا ہے، سینٹینس اسٹرکچر کیسے بنتے ہیں. تو وہ کنٹینیوسلی پریکٹس سے اسے کیا ہوگا، جو اس کا یہ لینگویج بیریئر تھا، یہ جو obstacle تھا وہ اوور کم کرے گا، اور پھر وہ سکسیسفلی کمیونیکیٹ کر پائے گا اس لینگویج میں، فلوئنٹ بنے گا ٹو کمیونیکیٹ ود دی اسپیکرس آف دیٹ لینگویج. تو ایسے کیا ہو گیا، اس نے اپنا وہ گول اچیو کیا تھرو پریکٹس. کیری اینڈ کنگسلی کی ڈیفینیشن دیکھتے ہیں. لرننگ از اے پروسیس بائی وچ بیہیویئر ان دا براڈر سینس از اوریجنیٹڈ اور چینجز تھرو پریکٹس اینڈ ٹریننگ. یعنی کہ لرننگ وہ پروسیس ہے جس سے ایک انسان کا بیہیویئر چینج ہوتا ہے. کیسے؟ پریکٹس، اور جو کہ ہم پڑھتے ہی آئے ہیں، پریکٹس اور ٹریننگ سے. یہاں پہ ایک ایگزامپل لیتے ہیں. اگر کسی انسان کو پیانو بجانا نہیں آتا ہے، جتنا وہ پریکٹس کرتا جائے گا، اسے ٹیچر اپنا گائیڈ کرتا جائے گا، اس کا بیہیویئر اتنا ہی چینج اور امپروو کرتا جائے گا. تو کنگسلی اور کیری نے اس ڈیفینیشن میں یہی بولا ہے. اب گیٹس کی ہے. اکارڈنگ ٹو گیٹس، لرننگ از ماڈیفکیشن آف بیہیویئر تھرو ایکسپیرئنس. لگ بھگ یہ ساری ڈیفینیشن سیم ہی ہے. آپ کوئی نئی چیز سیکھتے ہو، پھر اس سے آپ کا نیا ایکسپیرئنس ہوتا ہے، تو ایسے ہی ایکسپیرئنس سے آپ لرن کرتے ہو.